इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब से इस बंदे के जो सवालात है, सबसे पहले ये देखें, तो ये देखें। वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल ये है कि इंजीनियर साहब को मैंने सुना था कहते हुए किसी साहबी को गाली देने से कोई काफिर नहीं होता। तो मेरा सवाल ये है कि कोई शख्स हजरत अली, हसन हुसैन और अम्मा खतीजा को गाली दे तो वो मुसलमान रहता है या काफिर हो जाता है? दूसरा सवाल ये है कि आपने एक हदीस सुनाई थी कि जानबूझकर सुन्नत छोड़ने वाला रसूलुल्लाह का दुश्मन है। तो हनफी लोग जो रफ़ा दीन नहीं करते वो तो रसूलुल्लाह के हदीस दुश्मन नहीं सुनाई भाई, हदीस नहीं सुनाई, ये मैंने हदीस के ऊपर सॉरी दी हो। हाँ जी जी, आपने कहा होगा, ठीक है। तो हनफी लोग सुन्नत रफ़ा दीन वाली सुन्नत छोड़ने के बावजूद वो मतलब रसूलुल्लाह के दुश्मन हो गए। तो आप जो है फर्ज नमाज से पहले और बाद वाली सुन्नत तक वो फालतू कह के लोगों को छुड़वा रहे हैं, तो ये आप दुश्मन नहीं हुए रसूलुल्लाह के? अब मैं इन सवालात के जवाब तो सुनाता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं ये बता दूं कि ये वही सवालात हैं जो फ़िरका प्रस्त मौलवी और फ़िरका प्रस्त लोग, उनके जहन में यही सवाल है। मैं भी आपको इनके जवाब भी सुनाता हूँ। ये वही सवाल हैं जो फ़िरका प्रस्त मौलवियों के जहन में है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब नऊज़ बिल्ला माज़अल्लाह सहाबा कराम को गालियाँ निकालते हैं। इनका पहला सवाल तो ये है, मैं भी इसका जवाब भी सुनाऊंगा। और ये बड़े सारे फिरका प्लस मौलवियों का और फिरका प्लस लोगों का सवाल है। और दूसरा सवाल ये है जो इसी ने पूछा है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब एक तरफ कहता है कि जो बंदा रफुल जदैन छोड़ता है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन है, और ख़ुद जो उनसा है ये सुन्नतें छोड़ने का लोगों को कहते हैं। तो इसका जवाब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने बड़ा ही ज़बरदस्त दिया है। इससे ये वीडियो ही उनके लिए जो फ़िरका प्रस्त लोग हैं ना, जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब पे इतराज़ उठाते हैं। तो मैं अब आपको ये वीडियो की मतलब कि असल चीज़ मतलब कि जवाब सुनाने वाला हूँ। तो आए अब हम ये जवाब भी सुनते हैं, तो ये देखें। में यहाँ मोहम्मद उमर भाई ने ज्वाइन किया है सऊदी अरेबिया से। अस्सलाम वालेकुम भाई उमर भाई, आप लाइव है, अपना सवाल करें। जी वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल ये है कि इंजीनियर साहब को मैंने सुना था कहते हुए किसी साहबी को गाली देने से कोई काफिर नहीं होता। तो मेरा सवाल ये है कि कोई शख्स हजरत अली, हसन हुसैन और अम्मा खतीजा को गाली दे तो वो मुसलमान रहता है या काफिर हो जाता है? जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह उमर भाई। वालेकुम अस्सलाम। देखें, बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया कि एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान को गाली देना ये फिस्क है, गुनाह कबीरा। और एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान को कत्ल करना ये कुफर है। यानी कुफर ये वो वाला कुफर नहीं जिसमें बंदा इस्लाम से निकल जाए, सवाए इसके ये कोई शख्स कुफर को जायज समझते हुए करे। यानी कुफर की रविश है कोई मुसलमान किसी दूसरे मुसलमान को कत्ल करते। तो बुखारी मुस्लिम की हदीस के तहत अगर कोई शख्स किसी मुसलमान को गाली दे तो ये फिस्क शुमार होगा, इससे वो दायरा इस्लाम से खारिज नहीं होगा। ठीक है जी, सेकंड सवाल कर ले। जी, दूसरा सवाल ये है कि आपने एक हदीस सुनाई थी कि जानबूझकर सुन्नत छोड़ने वाला रसूलुल्लाह का दुश्मन है। तो हनफी लोग जो रफ़ा दीन नहीं करते वो तो रसूलुल्लाह के दुश्मन है। भाई हदीस नहीं सुनाई, ये मैंने हदीस के ऊपर दी हो। हाँ जी आपने कहा होगा, ठीक है। तो हनफी लोग सुन्नत रफ़ा दीन वाली सुन्नत छोड़ने के बावजूद वो मतलब रसूलुल्लाह के दुश्मन हो गए। तो आप जो है फर्ज नमाज से पहले और बाद वाली सुन्नत तक वो फालतू कह के लोगों को छुड़वा रहे हैं, तो ये आप दुश्मन नहीं हुए रसूलुल्लाह के? देखें, सुन्नत की 3 इकसाम है। एक सुन्नत है नबी इस्लाम का तरीका, ठीक है, यानी नबी इस्लाम ने जो फर्ज अमल किया जिस तरीके पर किया उसके लिए भी सुन्नत का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। तो इसको जो शख्स भी बदलेगा उसके ऊपर वईद है। जो जामिया तिर्मिज़ी में हदीस है, 6 लोगों पे अल्लाह की लानत है, उनमें से एक वो शख्स है जो मेरी सुन्नत को छोड़ देता है। एक सुन्नत वो है जिसे उलमा ने, फुकहा ने सुन्नत डिक्लेयर किया है नबी इस्लाम के अमल की वजह से। मिसाल के तौर पर पगड़ी बांधना ये सुन्नत है। पगड़ी बांधना कोई फर्ज अमल नहीं है, ना इसका नमाज के साथ कोई ताल्लुक है, ना इसका रोजे के साथ ताल्लुक है, ना इसका हज के साथ ताल्लुक है। ये एक अलग से लिबास का तरीका है। ना इसका कोई नबी इस्लाम ने हुक्म फरमाया हुआ है, जिस तरह के दाढ़ी का हुक्म फरमाया हुआ है। दाढ़ी का तो हुक्म मौजूद है, पगड़ी पहनने का कोई हुक्म नहीं है। अब ये जो पगड़ी बांधना है ना, ये नबी इस्लाम का वो सुन्नत अमल है जो आप अलैहिस्सलाम का ऐसा तरीका है
جس کو نبی الاسلام نے دین میں فرض کے طور پر جاری نہیں کیا. میں مزید آسانی سے سمجھاتا ہوں. کدو کھانا. کدو کھانا کیا دین میں کوئی فرض ہے؟ دین کا کوئی حصہ ہے؟ لیکن ہم کیا بولتے ہیں کہ دین میں نبی الاسلام کا یہ ایک طریقہ ہے کہ آپ علیہ السلام کو کدو پسند تھا، لیکن یہ ان معنوں میں نہیں ہے کہ فرض کی کیٹیگری میں فال کرتا ہو. اب کوئی شخص اگر کدو نہیں کھاتا تو ہم اسے یہ نہیں کہیں گے کہ اس نے سنت چھوڑ دی تو اب یہ لعنت کا مستحق ہوا. یا اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ میں کدو نہیں کھاؤں گا، میں بھنڈیاں کھاؤں گا، ٹھیک ہے، یا وہ کہتا ہے کہ جی میں سمجھتا ہوں کہ کدو مجھے چونکہ پسند نہیں ہے لہٰذا میرے مینیو کے اندر کدو اگر کوئی ڈالے گا تو یہ فالتو ڈال رہا ہے کیونکہ میں نے تو اسے کھانا ہی نہیں ہے. تو اب یہاں پہ اگر فالتو یا اضافی کا ورڈ بولا جائے گا وہ نبی الاسلام کے دین میں جاری شدہ طریقے کے لیے نہیں بولا جائے گا، بلکہ اس حوالے سے بولا جائے گا کہ یہ نبی الاسلام کا اپنا ذاتی شغف تھا جو آپ نے دین کے طور پہ جاری نہیں کیا. ٹھیک ہو گیا؟ تو اس طرح جو چیز ہے اضافی اعمال، ان کو نفلی اعمال کہا جاتا ہے. نفلی اعمال اگر کوئی شخص چھوڑ دیتا ہے تو اس کے اوپر کوئی گرفت نہیں ہے. فرض نماز کے ساتھ جو 12 رکعتیں ادا کی جاتی ہیں نا وہ نفلی رکھتے ہیں. ہاں فرض نماز خود جس طریقے پہ پڑھی جاتی ہے نا اس میں جو جو عمل کیا جاتا ہے نا وہ سنت وہ والا ہے جس کو چھوڑنے کے اوپر لعنت ہے. سمجھ آئیے آپ کو بات کہ فرض مثلا یہ آپ نے سوال نہیں کرنا، میں ابھی سمجھا رہا ہوں آپ کو، پوری ڈاکٹر سمجھا رہا ہوں، اس کے بعد سوال کی گنجائش نہیں رہتی. مثال کے طور پر اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فجر کے 2 فرض پڑھا کرتے تھے. اب کوئی شخص آپ سے پوچھے عمر بھائی کیا فجر کے 2 فرض پڑھنا سنت ہے؟ تو آپ کیا کہیں گے؟ سنت ہے. یہی کہیں نا، سنت تو ہے. فجر کے 2 فرض نبی اسلام نے پڑھے ہیں ہمیشہ، یہ آپ کا سنت ہے. اب یہاں پہ جو سنت ہے نا یہ نفلی والی سنت نہیں ہے، یہ فرض سنت ہے. تو جو فرض سنت ہے اس کو کوئی فالتو یا اضافی بولتا ہے تو ظاہر ہے وہ تو کفر کر رہا ہے، وہ تو فرضیت کا انکار کر رہا ہے. لیکن جو نفلی سنتیں ہیں ان کے لیے آپ فالتو کا ورڈ بولیں، اضافی کا ورڈ بولیں. نفل کا مطلب ہی ہے فالتو اور اضافی. نفلون عربی میں جا کے دیکھیں، یہ فالتو وہ پنجابی والا فالتو نہیں ہے کہ فارغ ہے، نہیں. فالتو آپ ذرا اردو ڈکشنری میں جا کے لکھیں، فالتو کہتے ہیں جو ضرورت سے بڑھ کر چیز ہو، اضافی چیز ہو. تو یہ فرض نماز کے ساتھ جو یہ نبی الاسلام نے اضافی رکھتے پڑھی ہیں یہ آپ علیہ السلام کا ذاتی شغف تھا. کوئی پڑھتا ہے اس کو فضیلت ہے، ہم بھی کوشش کرتے ہیں وہ 12 رکعتوں کا اہتمام کریں. ہم تو وطر الحمدللہ 3 پڑھتے ہیں، لوگ تو 1 وطر پڑھتے ہیں. ہم نے تو پوری زندگی میں اللہ کے فضل سے جب سے ہوش سنبھالی ہے 3 وطر پڑھے ہیں الحمدللہ. تو اللہ کا شکر ہے کہ جو فرض عمل ہے اس کو جب سنت بولا جائے گا تو وہ ڈیفرنٹ ہے، نفلی عمل کو جب سنت بولا جائے گا وہ ڈیفرنٹ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ میں نے فرق بتایا. چلو ٹھیک ہے، آپ کے دونوں سوال ہو گئے. ایک بات سن لیں، وہ ڈاکٹر اسرار رحمۃ اللہ کے بارے میں آپ نے کہا تھا کہ وہ جان بوجھ کر رفع دین نہیں کرتے تھے دیوبندیوں کو قریب کرنے کے لیے. جی تو میں نے وہ 2 رسول سوالوں اللہ کے کے جواب دے دیے ہیں بس. اس کے بعد تیسرا سوال کر دینا. نہیں کرالری اس طرح بنے گی تو وہ تو باقی لوگوں کا بھی حق ہے نا بھائی. آپ جنم تشریف لے آئیں، 50 سوال رکھے میرے سامنے، کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہو گیا؟ وہ آپ ریکارڈنگ میں کروا لیجئے گا. یہ ابھی 22 سوال انہوں نے بعد میں ریکارڈ کروانے ہیں، وہ آپ اگلے یہاں آپ نے 2 کرنے تھے. ٹھیک ہے، تو 2 آپ نے کر لی. اب رہا ڈاکٹر اسرار صاحب کیا کرتے رہے، میں آپ کو جنرل جواب دیتا ہوں. ڈاکٹر اسرار صاحب ہوں، مولانا مدودی ہوں، عبد القادر جیلانی ہوں یا حضرت معاویہ ہوں، سب اپنے اعمال کا اللہ کو جواب دے ہوں گے. میرے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں. میں تو ان پرنسپل آپ کو دین بتاؤں گا، میں نے کوئی کسی کا حساب کتاب نہیں لینا. ٹھیک ہے، ان کا اور ان کے اللہ کا معاملہ ہے. ہاں. تو دیکھا میرے پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، میں نے آپ کو جواب بھی سنائے اور سوال بھی سنائے. اب آپ کا عقیدہ کلیئر ہو گیا ہوگا کہ ایک بندہ کہنا کیا چاہتا ہے. کیا بندہ سنتیں چھڑا رہا ہے؟ وہ خود بندہ 12 رکعتیں جو انسان اضافی پڑھتے ہیں، مطلب کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب 12 رکعتیں اضافی پڑھتے ہیں اپنی ہر نماز میں. مطلب کہ 2 سنت فجر سے پہلے اور 4 سنت ظہر سے پہلے، 2 سنت ظہر کے بعد اور 2 سنت مغرب کے بعد اور 2 سنت عشاء کے بعد اور 3 وتر عشاء کے بعد، یعنی تہجد کے ٹائم. یہ وہ بندہ خود جو کر رہا ہے وہ اس کو چھوڑنے کا کہے گا، وہ صرف یہ بتا رہا ہے کہ اصل جو انسان ہے نا اس کو کبھی نہ چھوڑا جائے. تو ایک تو یہ ہوگی بات. اور اس بندے نے کبھی کسی صحابی کو گالی نہیں دی، یہ بھی جھوٹ تھا، تو وہ اس ویڈیو سے کلیئر ہو گیا.
तो मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, बहनों और भाइयों, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट सेक्शन में माशाल्लाह लिख के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जज़ाकुमुल्लाह खैरा।